जानना चाहूंगी कि इस वक्त अब जिस तरह ईद की आमद है, लॉकडाउन जो है वो खत्म हो गया है, नरम नहीं खत्म हो चुका है, एसओपीज आपके सामने धज्जियां उड़ रही हैं, वो फॉलो हो नहीं रहा बिल्कुल। हुकूमत का इस वक्त जो प्लान लग रहा है वो लग रहा है कि देर मूविंग टूवर्ड्स हर्ड इम्यूनिटी। अब हर्ड इम्यूनिटी का जो कॉन्सेप्ट है उसमें 70% इन्फेक्ट होंगे, 3 to 5% को वेंटिलेटर्स की जरूरत पड़ेगी, 2% जो है पॉपुलेशन के मर जाएंगे। 2% अगर मरेंगे तो 30 लाख का ये फिगर है, 75 लाख वेंटिलेटर्स को जो है वो जरूरत पड़ सकती है। क्या हम इस चैलेंज के लिए रेडी हैं सर? डॉक्टर साहब, आपने पहले जब वो ड्रॉप हुआ तो आपने एक जुमला बोला था कि वी आर लिविंग इन कोरोना टाइम्स। कोरोना को बदनाम ना करें, उसकी वजह है कि 72 साल से या 73 साल से कोरोना टाइम्स ही चल रहा है। उसका नाम पहले कुछ और था, फिर कभी कुछ और होता है, फिर कभी कुछ और होता है, कभी रोटी कपड़ा मकान होता है, कभी शराफत की सियासत, कभी वोट को इज्जत दो होता है। ये एक मुस्तकिल सिलसिला है। इस मुल्क के मुकद्दर में कोरोना के अलावा अब तक मुझे तो नहीं समझ आई। आई एम इन माई मिड 60s, मैंने जब से होश संभाला है मैं एक के बाद दूसरा कोरोना देख रहा हूँ। पहली बात, आपने बात की जी वो एसओपीज, तो उसकी धज्जियां उड़ जाएंगी या आबादी कम हो जाएगी और इतना बंदा मर जाएगा। तो मुझे ये बताएं कि आज तक इस नाम निहाद आइन और कवानीन के ऊपर इस मुल्क की अशराफिया ने, एलीट ने कितना कमल किया है? रह गई आबादी की बात जो आप कर रहे हैं, इतने परसेंट, ये वो मुझे अब याद नहीं रहा आपने कितने परसेंट बोला। तो डॉक्टर साहब, मैंने एक बार अपने कॉलम में एक जुमला लिखा था जिस पे काफी हाहाकार मची थी। मैंने कहा बात सुनो, इस मुल्क का बहुत बड़ा मसला समझा जाता है इसकी पर कैपिटा इनकम। आधी आबादी मार दो, रातों रात 2 गुना हो जाएगी। ये बैक ऑफ द माइंड एक खास तबका या चंद तबकात हैं, उनका बैक ऑफ द माइंड ये एक टोटल एक चल रहा है। हम बड़ी बड़ी बातें टीवी पे बैठ के, इस पे बड़ा दुख हुआ, उस पे बड़ी संजीदगी हो गई, फलाने पे हो गया, कौन कौन बैठ के यहाँ किस किस तरह रमजानुल मुबारक में कैसी परफॉर्मेंस दी जा रही होती है। मैं हैरान रह जाता हूँ क्योंकि देयर आर लॉट ऑफ पीपल आई पर्सनली नो ये कौन है, लेकिन वो इस तरह गुफ्तगू कर रहे होते हैं जैसे जब से इन्होंने होश संभाला है इन्होंने तो सुबह तहारत और पाकीज़गी और खूबसूरती और दीन के अहकामात पे अमाल के अलावा उस पे अमल के अलावा इन्होंने कुछ किया ही नहीं है। सो ये सारा तजादात का एक भयानक खेल है जिसमें हम और आप रह रहे हैं, और इस तरह के सवाल करके और पूछ के हम गुजर बसर कर रहे हैं। कुछ भी यूनिक नहीं है, और जिस इशू की बात आप कर रहे हो उसमें तो पूरी दुनिया कंफ्यूज्ड है भाई। तो मेरे जैसा हम्बल ऑर्डिनरी बेचारा एक बिलो एवरेज आदमी इतने लोडेड सवाल का जवाब कैसे दे सकता है? ये तो पूरी दुनिया को नहीं समझ आ रही कि क्या करना है, क्या होना है। और बाकी जैसी परफॉर्मेंस चल रही है हमारी मौजूदा गवर्नमेंट की, उसके बाद इतना जो वाज़े दुश्मन थे आपके 70-72 साल में, गुर्बत थी, जहालत थी, रूल ऑफ लॉ नहीं था, मतलब था क्या? तो आप अपने विजिबल दुश्मनों के साथ तो लड़ नहीं सके, उनका आप कुछ नहीं बिगाड़ सके। आप इस मुल्क में लिटरेसी रेट का कख नहीं कर सके। करोड़ों लोग इस जमाने में भी हेपेटाइटिस से मर जाते हैं। लाहौर के अपने जो सरकारी इदारे हैं वो फिगर्स देते रहे लगातार, मैं कोट करता रहा अपने प्रोग्राम में कि इतने परसेंट आर्सेनिक लाहौर के जो सो कॉल्ड ड्रिंकिंग वाटर है उसमें मौजूद है। बुरी तरह से सियासत भी हो रही है जिसकी हमें अगले दिन जो जिसका रद्द अमल जो है, जो अगले दिन सुप्रीम कोर्ट से जो जजमेंट आई है उसमें नजर आया कि जब विफाक और सूबे इनडिसाइसिव एटीट्यूड रखेंगे तो फिर इंटरवेंशन होगी। और फिर कोई उसको कहेगा जी जुडिशियल एक्टिविज्म हो रही है, कोई जो भी कोई और नाम देगा, लेकिन जो आपके करने के काम है वो आप नहीं कर रहे, तो फिर किसी ने तो करने हैं सर। देखें, बड़ी खूबसूरत बात की, आपके मुंह में घी शक्कर, मुबारक हो। अल्लाह आपकी ये जो मलफूफ किस्म की एक दुआ है अल्लाह उसको सुन ले। एक बात मैं अर्ज करूं, दिस इज अ सोसाइटी ऑफ सब मैन एंड मैनिमल्स। आप सियासतदानों का बिहेवियर देखें और मेरा देख लें। मेरे से मुराद आम आदमी का।
تو کیا دکھائی دیتا اس میں؟ ان بٹوین دا لائنز والی بات کوئی نہیں ہے، بہت obvious ہے. بٹ بیسیکلی یہ بات جو میں نے کی ہے، میں پوری ذمہ داری سے یہ تاتاریوں کے نرغے میں آئے ہوئے بغداد کا ہم شکل ہے یہ معاشرہ. اور کون ذمہ دار ہے مجھے بتائیں تو صحیح. سیاستدانوں کا رویہ دیکھ لیں، نیچے کرائم دیکھیں کس قسم کا. رمضان المبارک میں اور اتنے خوفناک بھیانک ایک کرائسس میں بھی یہ ممکن ہے؟ یہ مطلب 10 15 20 مہینے 2 مہینے کا بریک لے لو. معصوم بچوں کے ساتھ اسی طرح وہ جاتیاں ہو رہی ہیں، وہ ابیوز اسی طرح جاری ہے، مہنگائی اسی طرح جاری ہے، وہ اپنا ذخیرہ اندوزی اسی طرح جاری ہے. علیم خان بیچارہ پاگل ہو گیا ہے، وہ ان کے گوداموں پہ چھاپے مار مار کے چوروں کے گوداموں سے نکالنے کے لیے اسی طرح ملاوٹ جاری ہے. چند دن پہلے تھا کہ پنجاب میں لاہور نمبر 1 ہے گندے اور غلیظ دودھ کے معاملے میں، اور دودھ بھی پانی میں ملاوٹ نہیں، پانی کی ملاوٹ نہیں کرتے ظالم کے بچے، کیمیکلز اس میں چلاتے ہیں. تو آپ مجھے نہیں، میری نہیں سمجھ میں آ رہی کہ آپ کس معاشرے میں کن باتوں پہ آپ پریشان ہو رہے ہو. پریشانی تب ہوگی اگر اس کے کچھ الٹ ہو جائے. میرے جیسے بندوں کو تو کارڈیک اریسٹ ہو جائے گا. سیدھا کیا ہے؟ آپ نے چند چیزوں کے ٹیڑھ پن کی بدصورتی کی بات کی، یہاں خوبصورت کیا ہے مجھے وہ بتا دیں آپ. ابھی کچھ دن پہلے آپ نے جو ہے وہ ایک ویڈیو جاری کی جو ایک وہ ہاسپٹل جو ہمارا فیلڈ ہاسپٹل بنا ہے ایکسپو سینٹر میں، اس کے حوالے سے. اچھا وہ بیکاز you are one of the few credible journalists that we have in this country, تو آپ کی بات تو بغیر سوچے سمجھے جو ہے، بغیر دیکھے جو ہے وہ ہر کوئی بلیو کر لیتا ہے. اس کے بعد ایک ریبٹل وہاں سے آیا پنجاب حکومت کی طرف سے کہ نہیں جی یہ 90 کروڑ کس طرح انہوں نے فگر دے دیا، ہم نے ٹوٹل جو ہے وہ 1.5 بلین جو ہے وہ ہم نے اسپینڈ کیا ہے، تو کچھ کنفیوژن ہوئی ہے. سر ذرا اس کی وضاحت کر دیں کہ آپ کے پاس جو فگرز آئے تھے یو اسٹینڈ بائی دیم اسٹل، یا کیا سچویشن کیا ہے اگر بتا دیں. جی میں عرض کر دیتا ہوں بالکل ٹھیک ہے. میں اس پہ اتنا پرووک ڈاکٹر صاحبہ اس لیے ہوا تھا کہ یہ جو مین بولوارڈ ہے یہاں کا ایکسپو سینٹر والا، اس پہ میرا گھر ہے. میں چیک اپ کے بعد I was coming back from the hospital, ڈاکٹرز ہاسپٹل، تو میں نے وہ منظر خود دیکھا. اگلے دن خبر اخبار میں پڑھا، سٹوری بریک کی سٹی 42 نے. جس دن میں نے یہ بات کی اور اس کا ریاکشن آیا، وہ جو پریس کانفرنس تھی، اس کے اگلے روز میں نے 2 پرومیننٹ جرنلسٹ جن کی بیٹ ہے یہ موسٹ پرومیننٹ جرنلسٹ، اگلے روز میرے یہ جو بھی ہمارا وہ اس کو کیا کہتے ہیں یوٹیوب یا چینل وینل جو بھی، اس نے انٹرویو کیا ان کو. ایک کا نام ہے زاہد چودھری، دوسرے کا نام ہے آصف عفان who is a very good columnist also. وہ پڑھ لیں آپ کو سارا جواب مل جائے گا. وہ 17 لاکھ تو ایک ہاسپٹل کا ایک ہال کا کرایہ ہے، 3 ہال ہیں. مجھے یہ بتائیں پنجاب یونیورسٹی کے ملٹی پرپز رومز اور ہالز اور آڈیٹوریم بس سب بھرے ہوئے ہیں، خالی پڑے ویران ہیں. بے شمار تعلیمی ادارے پاکستان کے اس وقت بند ہیں. آپ نے کیسے؟ دوسری وہ بجٹ کی کاپی تھی، 17 لاکھ ماہانہ ایک ہال کا کرایہ، 3 ہال. وہ لوگ میں نے باہر آتے دیکھے، ایکسپو چکے، وہ ہمارے رستہ ہے. تو آئی اسٹاپڈ. تو میں نے کسی سے پوچھا، میں نے کہا یار یہ پولیس وغیرہ یہ کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی یہ تو 3ری بار ہو رہا ہے، ان کو کھانا نہیں مل رہا. اس میں دیکھ لیں. اچھا وہ سٹاف کا جو انہوں نے بجٹ، آپ میرے پاس تو آئی تھی بجٹ کی کاپی. میں نے زندگی میں نہ کبھی نیوز روم کی شکل دیکھی ہے، نہ میں نے زندگی میں ڈاکٹر صاحبہ رپورٹنگ، میں زندگی میں تو اسکائی لیب ہوں، میں تو ایز اے کالمسٹ یا ایک اخبار کے ایڈیٹر کے طور پہ میں ڈیلی